अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और घर में अपने काम जो है टीचर्स आपको दे रही हैं वो आप कर रहे होंगे। तो बच्चों, हम पढ़ रहे थे तहरीक पाकिस्तान की नावल शख्सियात की मशक कर रहे थे। इसमें जिन शख्सियात का ज़िक्र था वो हम पढ़ चुके हैं। अब हम इसकी मशक कर रहे हैं। तो मशक में हमने किताब के सफ़ा नंबर 106 पे जो वर्क बुक के उन्वान से सवालात दिए गए हैं वो हमने सवाल नंबर 1 और सवाल नंबर 2 हमने किए थे। जो मैंने आपको बताया कि आपने किताब पे ही करने हैं, लूज शीट पे नहीं करने, कॉपी पे नहीं करने, सिर्फ किताब पे करने और किताब अपने पास अपने घर में ही महफूज रखनी है। ये इंशाल्लाह छुट्टियों के बाद आके मैं आपका ये काम चेक कर लूँगी, ठीक है। आज जो हम काम करेंगे सवाल नंबर 3 और सवाल नंबर 4 वो भी आपने अपनी किताब के सफ़ा नंबर 107 पे करना है, ठीक है। किताब के सफ़ा नंबर 107 पे देखें तो वहाँ पे सवाल नंबर 3 और सवाल नंबर 4 दिए गए हैं। वो दोनों सवालात मैं आपको आज करवाऊंगी और वो सवालात आपने अपनी किताब पे ही लिखने हैं। किताब पे हल करने के बाद आपने अपनी गलतियों को चेक कर लेना है और वो इंशाल्लाह जब हम 10 जनवरी के बाद यहाँ कॉलेज में आएंगे तो मैं आपका वो काम क्लास में चेक कर लूँगी, ठीक है। तो बच्चों, हम शुरू करते हैं अपना काम। सवाल नंबर 3 करेंगे। आप अपनी किताब खोल लें, सफ़ा नंबर 107 निकाल लें और वहाँ पर हम सवाल नंबर 3 करते हैं। सवाल नंबर 3 है कि हर खाने से अल्फाज लेकर सही जुमले बनाएं। ये 4 खाने दिए गए हैं। इन 4 खानों में से ही आपने जुमले बनाने हैं। एक लफ्ज़ अगर आपने पहले लिया है तो ने जो लिखा हुआ है ये दूसरे से लेंगे, तीसरे में से चुनेंगे और फिर चौथे में से चुन के एक सही जुमला बनाएंगे जो कि किताब में दिए गया जो है उन्वान, जो मवाद है उसके मुताबिक होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं सर सैयद ने। देखिए, पहले खाने में से मैंने लिया सर सैयद, दूसरे से लिया ने, तीसरे से मैं ले रही हूँ नज़रिया पाकिस्तान। सर सैयद ने नज़रिया पाकिस्तान की बुनियाद रखी। चौथे में से मैंने लिया की बुनियाद रखी। सर सैयद ने नज़रिया पाकिस्तान की बुनियाद रखी। तो मैंने यहाँ जुमला बना लिया, सर सैयद ने नज़रिया पाकिस्तान की बुनियाद रखी। आप देखें कॉलम के नीचे 1 2 3 4 5 लिख के और आगे लाइन लगाई गई है, उस लाइन पे आपने ये जुमला लिखना है। दूसरा लफ्ज़ है अल्लामा इकबाल। अल्लामा इकबाल ने शायरी से नई रूह फूंकी। अल्लामा इकबाल ने शायरी से नई रूह फूंकी, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे ये जुमला बना लिया, अल्लामा इकबाल ने शायरी से नई रूह फूंकी। तीसरा लफ्ज़ है कायदे आज़म। कायदे आज़म ने पाकिस्तान बनाया। कायदे आज़म ने पाकिस्तान बनाया। तो मैंने यहाँ पे ये जुमला तीसरे के सामने लिख दिया, कायदे आज़म ने पाकिस्तान बनाया, ठीक है। चौथा देखें, चौधरी रहमत अली रहमतुल्लाह अलैह ने नई मुमलिकत का नाम पाकिस्तान रखा। चौधरी रहमत अली ने नई मुमलिकत का नाम पाकिस्तान रखा। तो मैंने चौथे के सामने जुमला लिख दिया, चौधरी रहमत अली ने नई मुमलिकत का नाम पाकिस्तान रखा। उसके बाद आखिरी देखें, मोहतरमा फ़ातिमा जिन्नाह। मोहतरमा फ़ातिमा जिन्नाह ने कायदे आज़म का पूरा साथ दिया। तो मैंने जुमला क्या बनाया, मोहतरमा फ़ातिमा जिन्नाह ने कायदे आज़म का पूरा साथ दिया। और नंबर 5 के सामने मैंने लिख दिया, मोहतरमा फ़ातिमा जिन्नाह ने कायदे आज़म का पूरा साथ दिया। तो बच्चों, आपने इसी तरीके से इस सवाल को करना है। चारों कॉलम से अल्फाज लेके जुमला बनाना है और जुमले को 1 2 3 4 5 के सामने इसी तरतीब से, जिस तरतीब से पहले खाने में नाम है उसी तरतीब से आपने ये 5 जुमले बना के यहाँ पे लिखने हैं, ठीक है। अगला सवाल हम देखते हैं। सवाल नंबर 4 है, ये भी सफ़ा नंबर 107 पे है। दुरुस्त बयान के सामने टिक,
اور غلط بیان کے سامنے کراس کا نشان لگائیں۔ ٹھیک ہے، یہاں کچھ بیانات دیے گئے ہیں، جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ٹھیک ہے اس کے سامنے ٹھیک کا نشان لگائیں گے، اور جو غلط ہے کتاب میں جو آپ نے پڑھا ہے، اس سبق کے اندر جو پڑھا ہے اس کے مطابق جو غلط ہے اس کے سامنے کراس لگائیں گے۔ سر سید احمد خان ممبئی میں پیدا ہوئے، تو کیا یہ بات ٹھیک ہے کہ سر سید احمد خان ممبئی میں پیدا ہوئے تھے؟ کیا سوچیں، سوچنے کے بعد آپ ایسے کریں، اپنا صفحہ نمبر جو ہے 103 وہ نکالیں، اور وہاں پہ سر سید احمد خان کے سامنے جو لکھا ہوا ہے اس میں ڈھونڈے کہ کیا وہ ممبئی میں پیدا ہوئے تھے۔ وہاں کیا لکھا ہوا ہے کہ دہلی کے ایک معزز گھرانے میں پیدا ہوئے، تو وہ ممبئی میں پیدا نہیں ہوئے۔ ممبئی الگ شہر ہے، دہلی الگ شہر ہے، تو وہ دہلی میں پیدا ہوئے تھے، اس لیے یہ بیان غلط ہے، تو ہم نے اس کے سامنے کراس کا نشان لگا دیا۔ ٹھیک ہے، مولانا محمد علی جوہر شروع میں ہندو مسلم اتحاد کے حامی تھے۔ آپ اپنی کتاب میں آ جائیں، کتاب کھولیں، صفحہ نمبر جو ہے وہ 103، وہاں پہ مولانا محمد علی جوہر کے جو سامنے ان کے بارے میں لکھا گیا ہے وہ پڑھیں، تو دیکھیں شروع میں آپ ہندو مسلم اتحاد کے زبردست حامی تھے، تو اس کا مطلب ہے یہ بیان ٹھیک ہے، تو اس کے سامنے ہم نے ٹک کا نشان لگا دیا۔ ٹھیک ہے، کیونکہ یہ بیان ٹھیک ہے۔ علامہ اقبال شاعر مشرق کے لقب سے مشہور ہیں، یہ بیان ٹھیک ہے کیا؟ آپ دیکھیں کہ علامہ اقبال پیج نمبر 103 پہ ہی ہے، وہاں پہ آپ دیکھیں کہ آپ شاعر مشرق کے لقب سے مشہور ہے، علامہ اقبال کے سامنے پہلی لائن میں لکھا ہوا ہے، اس کا مطلب ہے یہ بیان ٹھیک ہے، تو علامہ اقبال شاعر مشرق کے لقب سے مشہور ہیں۔ ٹھیک ہے، چوتھی سٹیٹمنٹ دیکھیں، چوتھا بیان دیکھیں، تحریک پاکستان میں خواتین نے کوئی اہم کارنامہ انجام نہیں دیا۔ آپ دیکھیں صفحہ نمبر 105 پہ، وہاں پہ نامور خواتین کے بارے میں لکھا ہے کہ انہوں نے مردوں کے شانہ بشانہ کام کیا، شانہ بشانہ چلتے ہوئے حصہ لیا، تو اس کا مطلب ہے یہ بیان غلط ہے کہ انہوں نے کوئی کارنامہ انجام نہیں دیا، یہ بیان غلط ہے، تو ہم اس کے سامنے کراس کا نشان لگائیں گے۔ پانچواں دیکھیں، قائد اعظم نے برِ صغیر کے مسلمانوں کی ڈگمگاتی کشتی کو ساحل تک پہنچایا۔ اب آپ دیکھیں صفحہ نمبر 104، وہاں پہ قائد اعظم کے سامنے دیکھیں ان کے بارے میں جو بیان لکھا گیا ہے، تو وہاں پہ آپ پڑھیں کہ برِ صغیر میں مسلمانوں کی ڈگمگاتی ہوئی کشتی کو سہارا دے کر ساحل تک پہنچایا، اس کا مطلب ہے یہ بیان بالکل ٹھیک ہے، تو ہم اس کے سامنے ٹک کا نشان لگائیں گے۔ ٹھیک ہے بچوں، آپ نے یہ دونوں سوال جو ہیں اپنی کتاب کے صفحہ نمبر 107 پہ کرنے ہیں، کتاب آپ نے اپنے پاس رکھنی ہے، کالج میں جمع نہیں کروانی، اور جب ہم انشاءاللہ 10 جنوری کے بعد واپس آئیں گے تو آپ کا یہ کام میں کلاس میں ہی چیک کروں گی۔ ٹھیک ہے، نہ تو آپ نے اس کو لوز شیٹ پہ کرنا ہے، نہ اپنی کاپی پہ کرنا ہے، بلکہ یہ کام آپ نے اپنی کتاب کے صفحہ نمبر 107 پہ سوال نمبر 3 اور سوال نمبر 4 کو کر لینا ہے۔ ٹھیک ہے، سب بچے اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔